अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी मेरे भाइयों के। उम्मीद करता हूँ जी सब खैरियत से होंगे। माशाल्लाह जी, कल आपको एक पट्ठे का शो करवाया था, वो जो फिरोज़पुरी मादी का पट्ठा है। आज उसके साथ एक गोल्डन मादी मैंने लगाई हुई है। उनका एक पट्ठा है जो मेरे पास उड़ रहा है, परफॉर्म कर रहा है माशाल्लाह। आज उसका आपको शो करवाते हैं, आपको मज़ा आएगा। अब देखें, ये कलर माँ पे है और तकरीबन आँख पर पुर्जा जो है ना, ये माँ पे है। लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है ना, जो जिस्म है इसका, जिस्म और जोड़, ये सारे इसके जो है ना, ये अपने बाप पे हैं। जो स्ट्रक्चर इसका है ना, वो तो ज़्यादातर मैंने देखा है कि जो है ना, स्ट्रक्चर जो है वो माँ से मिलता है। लेकिन ये एक पट्ठा है, इसका कलर भी माँ पे है, आइज़ भी माँ पे है, क्योंकि वो गोल्डन है पट्टी। तो लेकिन जो इसका स्ट्रक्चर है ना, जो इसका जिस्म है और जोड़ है, ये इसके बाप की तरह, और पर भी इसके बाप की तरह। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है कि है तो क्रॉस में ही है, लेकिन ये मेरे पास बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। ये देखें, ये खप्पे डला हुआ है, अभी आपको इसको शो करवाता हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि माशाल्लाह जैसे जैसे आप अच्छे पॉइंट्स के कबूतर एक दूसरे के साथ मिक्स करते रहेंगे, अच्छे कबूतर और नर मादियाँ एक दूसरे के साथ अटैच करेंगे, आगे आपको जो ब्लड मिलेगा या आपको आगे जो कबूतर बनेंगे आपके पास, वो बड़े अच्छे बनेंगे। तो ये आपके सामने एक नमूना मैं दिखाता हूँ आपको। ये इसका एक भाई भी है और मेरे पास दो भाई हैं, और माशाल्लाह ये दोनों भाई जो है ना, वो मेरे पास बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ये बड़ा है, इसका शौक पहले करें। ये देखें जी, ये इसकी आँख है, ये देखें, ये जी इस पट्ठे की आँख है, ये जी इसकी दूसरी आँख है। देखें, ये बिल्कुल डिफरेंट है। ये सारा अपनी माँ पे है, इसकी माँ का भी आपको शो करवाएंगे। और जी ये इसका पर है, देखें, ये मेरे पास माशाल्लाह अंधेरे में भी लग गया है, और ये खप्पे डला हुआ है, दो दो तीन तीन पर इसके काटे हुए हैं। तो ये इसके देखें बाहर के पर हैं, ये इसकी बगल है। माशाल्लाह बड़े ही अच्छे कुंदे का मालिक है। जब आप अच्छे कबूतरों का तालमेल बिठाएंगे, पॉइंट्स पूरे करके कबूतर जोड़े लगाएंगे, तो ये देखें, ये इसका दूसरा पर है, तो फिर आपको परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलेगी और आपके कबूतर भी अच्छे बन जाएंगे। कबूतर अच्छे बनेंगे तो आपको मुहताजी आपकी जो है ना, वो ख़त्म होगी। आपके घर की पट्टियाँ पट्टे होंगे, उन्हीं में से आप सेलेक्ट करके तो आगे जोड़े लगा सकते हैं। मैं भी इसी तरीके को अपनाया हुआ मैंने, और इसी तरीके से मैं मेंटेन रखता हूँ अपने कबूतर। ये देखें, इसकी टेल माशाल्लाह, ये देखें, कोई पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये देखें, ये, और जी ये इसके पंजे हैं माशाल्लाह, देखें, ये जी इसके पंजे हैं। और जी ये पूरा व्यू है जी इस पट्ठे का माशाल्लाह। ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह, बहुत अच्छे उड़ते हैं। ये अभी इस हालत में भी जो है ना, ये अंदर से पर कटे हुए भी हैं, फिर भी 3-3 4-4 5-5 घंटे जो है ना, माशाल्लाह इजीली उड़ जाते हैं। चमकों में रह के नीचे आके ऊपर जाके उड़ जाते हैं माशाल्लाह। तो भाइयों, कहने का मकसद ये है कि देखें, ये अब आपने अच्छे कबूतर सेलेक्ट किए, नर और मादा, कुछ खूबियाँ इसके बाप की इसमें आ गई। ये पर सारा इसके बाप का है, कल मैंने आपको शो करवाया था, आप देखिएगा, उसका पर सेम इसकी कॉपी है। देखें, पर की शेप जितनी भी है ना, सारी बाहर के परों की, अंदर के परों की, बगलों की, ये देखें, ये कमर छुपी होनी चाहिए। ये देखें,
اور آنکھ دیکھیں، اس کی آنکھ دیکھیں اور اس کی آنکھ دیکھیں، اس کی آنکھ میں لالگی ہے. تو یہ کچھ پوائنٹس لے گئے اپنی ماں کے اور کچھ لے گیا باپ کے. تو اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ ان دونوں کا خون جو ہے نا وہ مکس ہوا ہے. تو جب بلڈ مکس ہوگا ایک اچھے کبوتر پرفارمر کے ساتھ ایک اچھی مادہ آپ لگائیں گے تو آپ کو اسی طرح کا بلڈ ملے گا. اب یہ میرے نظر میں اگر یہ میں آپ کو اچھی طرح بتا سکوں تو یہی کبوتر آپ اڑا کے شام تک اس کی پرفارمنس لے کے اور آپ اسی کے ساتھ کوئی اچھی مادہ سلیکٹ کر کے اس طرح کے پوائنٹس میں وہ آپ اس کے ساتھ لگا کے اس کو بھی جوڑوں میں لگا سکتے ہیں. چاہے آپ اڑا سکتے ہیں، چاہے آپ جوڑوں میں لگا سکتے ہیں. تو اس طرح کے کبوتر بنائیں، کوشش کریں اس طرح کے کبوتر بنیں جو کہ آپ کے دونوں طرف کام آئیں. جس طرح میرے پاس ماشاءاللہ پہلے 6 سال 7 سال اڑے ہوئے کبوتر بھی میرے پاس جوڑوں میں کام کرتے رہے. یعنی جب میں نے سوچا ہے کہ اب ان کی بریڈ لینی چاہیے، ان کو ہی نیچے اتار کے جوڑوں میں لگایا، اچھی مادیاں ان کے ساتھ سلیکٹ کی ہیں، لگائی ہیں. آج ان کے ہی بچے آگے جوڑوں میں لگ کے اور آگے ان کے پوتا پوتیاں آگے اڑ رہے ہیں ماشاءاللہ میرے پاس اور اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں. تو بار بار آپ کو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ اگر پوائنٹس پہ جائیں آپ تو 5 جو پوائنٹس میں نے کہا ہے نا مین، وہ یہی ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی تیز پروں کا کبوتر ہے تو کوشش کریں اس کے ساتھ گول پروں کی مادی لگائیں، ٹھیک ہے. اور یہ جو بغل ہے نا اس کے ساتھ میں جو پہلی کلی ہے نا اس کی چال جو ہے وہ دوسرے پروں کے ساتھ ملتی ہونی چاہیے. یعنی کہ پہلی کلی تقریباً سوتر 1.5 سوتر بڑی ہونی چاہیے. تو مادہ بھی اسی لحاظ سے اس کے ساتھ لگائیں لیکن اس کے پر گول ہوں آگے سے. تو انشاءاللہ تعالی جو ہے نا پر بہت اچھا بنے گا. اور پھر اس کے بعد اس کا جسم ہے، جسم دیکھ کے لگائیں. اگر کوئی نر سیدھی ہڈی کا ہے اس کے ساتھ تھوڑی سی کرو ہڈی کا نر لگائیں، مادی لگائیں. تو یا اگر مادی سیدھی ہڈی کی ہے تو اس کے ساتھ کرو ہڈی کا نر لگائیں. لیکن شرط یہ کہ جیسے ہی ہڈی ختم ہو، جہاں پہ آپ انگلیاں رکھتے ہیں ہڈی چیک کرتے ہیں، آگے آپ کو کرو مل رہا ہے، یہاں پہ ہڈی ختم ہوئی، یہ جوڑ اوپر ہوں، جوڑ اوپر ہوں اور جوڑ باریک ہوں اور ان پہ گف ہو، پروں سے بھرے ہوں، پھر ہی وہ آگے جوڑوں میں کام کریں گے آپ کے پاس. جس طرح کہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں اس کے جوڑ اوپر لگے ہوئے لیکن جوڑوں کا پتہ نہیں چلتا، گم جوڑ. تو یہی کبوتر آگے کام کریں گے آپ کے پاس. تو بہت بہت شکریہ سب بھائیوں کا. آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ساری یہ نالج دیں گے. تو یہ دم کے بارے میں بھی آپ کو نالج دیں گے اس کی کہ کس طرح کی نر کی دم ہو تو اس کے ساتھ مادہ کس دم کی لگانی چاہیے، لیکن ٹیل ایک ہی جیسی بند، یہ ہی پرفیکشن ہے. یہ دیکھیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گے، آپ کو اچھی ٹپس دیں گے، کبوتروں کے بارے میں بتائیں گے. انشاءاللہ آپ کا مزید فائدہ ہوگا اور ہونے والا ہے انشاءاللہ. تاکہ میں کوشش کروں گا کہ جو نئے بھائی شوقین دیکھنے والے ہیں، جو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر رہے ہیں اور میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان بھائیوں کا فائدہ ہو. میری بھرپور یہ کوشش ہوگی، جو میرے پاس نالج ہے چاہے کم ہی صحیح لیکن جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک اچھی کبوتر بازی کے لیے بہت ہی زبردست انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے. بہت مہربانی سب بھائیوں کی، بہت شکریہ.